बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज छोटी सी बात करूंगी जो मौत के बाद की तकसीम है। हड्डियां मिट्टी खा जाएगी, माल वारिस ले जाएंगे, रूह मलकुल मौत ले जाएगा, नेकियां कर्जदार के हिस्से में जाएंगी, गोश्त कीड़े मकोड़े खा जाएंगे। ऐ इब्ने आदम, कोशिश करना ईमान शैतान न ले जाए। अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आप सबका ईमान मजबूत करे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह ताहा की आयत नंबर 62 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सुनकर उनके दरमियान इख्तलाफ राय हो गया और वो चुपके चुपके बाहम मशवरा करने लगे। इसकी तफसीर है, इससे मालूम होता है कि ये लोग अपने दिलों में अपनी कमज़ोरी को खुद महसूस कर रहे थे। उनको मालूम था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो कुछ दिखाया है वो जादू नहीं है। वो पहले ही से इस मुकाबले में डरते और हिचकिचाते हुए आए थे, और जब ऐन मौके पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको ललकार कर मुतनब्बे किया तो उनका अज़्म यकायक मुतज़लज़ल हो गया। उनका इख्तलाफ राय इस अमर में हुआ होगा कि आया इस बड़े त्यौहार के मौके पर, जबकि पूरे मुल्क से आए हुए आदमी इकट्ठे हैं, खुले मैदान और दिन की पूरी रोशनी में ये मुकाबला करना ठीक है या नहीं। अगर यहाँ हम शिकस्त खा गए और सबके सामने जादू और मोजे का फ़र्क खुल गया तो फिर बात संभाले न संभल सकेगी। आयत नंबर 63। आखिरकार कुछ लोगों ने कहा कि ये दोनों तो महज जादूगर हैं। इनका मकसद ये है कि अपने जादू के ज़ोर से तुमको तुम्हारी ज़मीन से बेदखल कर दें और तुम्हारे मिसाली तरीके ज़िंदगी का ख़ात्मा कर दें। इसकी तफसीर है, और ये कहने वाले लाजमन फ़िरौनी पार्टी के वो सरफिरे लोग होंगे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत में हर बाजी खेल जाने पर तैयार थे। जहाँ दीदा और मामला फ़हम लोग कदम आगे बढ़ाते हुए झिझक रहे होंगे, और ये सर फिरे जोशीले लोग कहते होंगे कि ये ख्वाम खा की दूर अंदेशियाँ छोड़ दो और जी कड़ा करके मुकाबला कर डालो। यानी इन लोगों का दारो मदार दो बातों पर था। एक ये कि अगर जादूगर भी मूसा की तरह लाठियों से सांप बनाकर दिखा देंगे तो मूसा का जादूगर होना मजमा आम में साबित हो जाएगा। दूसरे ये कि वो तसुबात की आग भड़काकर हुक्मरान तबके को अंधा जोश दिलाना चाहते थे, और ये खौफ उन्हें दिला रहे थे कि मूसा अलैहिस्सलाम का गालिब आ जाना, तुम्हारे हाथों से मुल्क निकल जाने और तुम्हारी मिसाली यानी आइडियल तरीके की ज़िंदगी के ख़त्म हो जाने का हम मायनी है। वो मुल्क के बाअसर तबके को डरा रहे थे कि अगर मूसा के हाथ इक़्तिदार आ गया तो ये तुम्हारे सकाफत और ये तुम्हारे आर्ट और ये तुम्हारा हसीन और जमील तमद्दुन और ये तुम्हारी तफरीहात और ये तुम्हारी ख़वातीन की आज़ादियाँ, जिनके शानदार नमूने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़माने की ख़वातीन पेश कर चुकी थी। गर्ज़ वो सब कुछ जो किए बगैर ज़िंदगी का कोई मज़ा नहीं, गारत होकर रह जाएगा। इसके बाद तो निरी मलायत का दौर दौरा होगा, जिसे बर्दाश्त करने से मर जाना बेहतर है। आयत नंबर 64। अपनी सारी तदबीरें आज इकट्ठी कर लो और एका करके मैदान में आओ। बस ये समझ लो कि आज जो गालिब रहा वही जीत गया। इसकी तफसीर है, यानी उनके मुकाबले में मुत्तहिद महाज पेश करो। अगर इस वक्त तुम्हारे दरमियान आपस ही में फूट पड़ गई और ऐन मुकाबले के वक्त मजमा आम के सामने ये हिचकिचाहट और सरगोशियाँ होने लगी तो अभी हवा उखड़ जाएगी और लोग समझ लेंगे कि तुम खुद अपने हक पर होने का यकीन नहीं रखते, बल्कि दिलों में चोर लिए हुए मुकाबले पर आए हो। आयत नंबर 65। जादूगर बोले, ए मूसा, तुम फेंकते हो या पहले हम फेंकें? इसकी तफसीर है, बीच की ये तफसील छोड़ दी गई है कि इस पर फ़िरौन की सफ़ों में एतमाद बहाल हो गया और मुकाबला शुरू करने का फ़ैसला करके जादूगरों को अहकाम दे दिए गए कि मैदान में उतर आएं। आयत नंबर 66। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, तुम ही फेंको। यकायक उनकी रस्सियाँ और उनकी लाठियाँ उनके जादू के ज़ोर से
موسیٰ علیہ السلام کو دوڑتی ہوئی محسوس ہونے لگیں۔ اس کی تفسیر ہے، سورہ اعراف میں بیان ہوا تھا کہ جب انہوں نے اپنے انچر پھینکے تو لوگوں کی نگاہوں کو مسحور کر دیا اور انہیں دہشت زدہ کر دیا۔ یہاں بتا دیا جا رہا ہے کہ یہ اثر صرف عام لوگوں پر ہی نہیں ہوا تھا، خود حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی سحر کے اثر سے متاثر ہو گئے تھے۔ ان کی صرف آنکھوں ہی نے یہ محسوس نہیں کیا، بلکہ ان کے خیال پر بھی یہ اثر پڑا کہ لاٹھیاں اور رسیاں سانپ بن کر دوڑ رہی ہیں۔ آیت نمبر 67، اور موسیٰ اپنے دل میں ڈر گیا۔ اس کی تفسیر ہے، معلوم ایسا ہوتا ہے کہ جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے پھینکو کا لفظ نکلا، جادوگروں نے یک کے بارگی اپنی لاٹھیاں اور رسیاں ان کی طرف پھینک دیں، اور اچانک ان کو یہ نظر آیا کہ سینکڑوں سانپ دوڑتے ہوئے ان کی طرف چلے آ رہے ہیں۔ اس منظر سے فوری طور پر اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دہشت اپنے اندر محسوس کی ہو تو یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے۔ انسان بہرحال انسان ہی ہوتا ہے، خواہ پیغمبر ہی کیوں نہ ہو۔ انسانیت کے تقاضے اس سے منفک نہیں ہو سکتے۔ علاوہ بری یہ بھی ممکن ہے کہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ خوف لاحق ہوا ہو کہ معجزے سے اس قدر مشابہ منظر دیکھ کر عوام ضرور فتنے میں پڑ جائیں گے۔ اس مقام پر یہ بات لائق ذکر ہے کہ قرآن یہاں اس امر کی تصدیق کر رہا ہے کہ عام انسانوں کی طرح پیغمبر بھی جادو سے متاثر ہو سکتا ہے، اگرچہ جادوگر اس کی نبوت سلب کر لینے یا اس کے اوپر نازل ہونے والی وحی میں خلل ڈال دینے یا جادو کے اثر سے اس کو گمراہ کر دینے کی طاقت نہیں رکھتے، لیکن فی الجملہ کچھ دیر کے لیے اس کے قوا پر ایک گنا اثر ضرور ڈال سکتا ہے۔ اس سے ان لوگوں کے خیال کی غلطی کھل جاتی ہے جو احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کا اثر ہونے کی روایات پڑھ کر نہ صرف ان روایات کی تکذیب کرتے ہیں بلکہ اس سے آگے بڑھ کر تمام حدیثوں کو ناقابل اعتبار ٹھہرانے لگتے ہیں۔ آیت نمبر 68، ہم نے کہا مت ڈر، تو ہی غالب رہے گا۔ آیت نمبر 69، پھینک جو کچھ تیرے ہاتھ میں ہے، ابھی ان کی ساری بناوٹی چیزوں کو نگلے جاتا ہے۔ یہ جو کچھ بنا کر لائے ہیں یہ تو جادوگر کا فریب ہے، اور جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، خواہ وہ کیسی ہی شان سے آئے۔ اس کی تفسیر ہے، ہو سکتا ہے کہ معجزے سے جو اژدہا پیدا ہوا تھا وہ ان تمام لاٹھیوں اور رسیوں ہی کو نگل گیا جو سانپ بنی نظر آ رہی تھی، لیکن جن الفاظ میں یہاں اور دوسرے مقامات پر قرآن میں اس واقعے کو بیان کیا گیا ہے، ان سے بظاہر گمان یہی ہوتا ہے کہ اس نے لاٹھیوں اور رسیوں کو نہیں نگلا بلکہ اس جادو کے اثر کو باطل کر دیا جس کی بدولت وہ سانپ بنی نظر آ رہی تھی۔ سورہ اعراف اور سورہ شعراء میں الفاظ یہ ہیں کہ تلقف ما یافکون، جو جھوٹ وہ بنا رہے تھے اس کو وہ نگلے جا رہا تھا، اور یہاں الفاظ یہ ہیں تلقف ما صنعوا، یعنی وہ نگل جائے گا اس چیز کو جو انہوں نے بنا رکھی ہے۔ اب یہ ظاہر ہے کہ ان کا جھوٹ اور ان کی بناوٹ لاٹھیاں اور رسیاں نہ تھیں بلکہ وہ جادو تھا جس کی بدولت وہ سانپ بنی نظر آ رہی تھی۔ اس لیے ہمارا خیال یہ ہے کہ جدھر جدھر وہ گیا لاٹھیوں اور رسیوں کو نگل کر اس طرح پیچھے پھینکتا چلا گیا کہ ہر لاٹھی لاٹھی اور ہر رسی رسی بن کر پڑی رہ گئی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 70 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔